अस्सलाम वालेकुम। बंग्याल बर्ड्स की नई वीडियो में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने परिंदों का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। नाजरीन, आज की वीडियो में जिस खूबसूरत परिंदे की मालूमात आपके साथ शेयर की जा रही है वो है कॉमन चाफिंच। आम चाफिंच या सिर्फ चाफिंच फिंच खानदान में एक आम और वसी पैमाने पर छोटा पासरीन परिंदा है। नर नीले सुरमई टोपी और जंग आलूद जेरी सुर्ख हिस्सों के साथ चमकदार रंग का होता है। मादा रंगत में ज्यादा दब जाती है, लेकिन दोनों जिन्सों में दो मुतजाद सफेद परों की सुलाखें और दुम के सफेद पहलू होते हैं। नर परिंदे की आवाज मजबूत होती है और वह अपने साथी को अपनी तरफ मतवज्जो करने के लिए पर्चों से गाता है। कॉमन चाफिंच एक वसी पैमाने पर छोटा गाने वाला परिंदा है जो यूरोप, एशिया और शमाली अफ्रीका में पाया जाता है। नर नीले सुरमई टोपी और जंग आलूद सुर्ख जेरी हिस्सों के साथ चमकदार रंग का होता है। नाबालिग मादाओं से मुशाबहत रखते हैं। चाफिंचों को ये नाम इसलिए दिया गया था क्योंकि किसानों के अपनी फसलों को तराशने के बाद ये परिंदे बाज़ औक़ात अनाज के लिए ज़ायाशुदा भूसे के ढेरों से चुनने में हफ्ते गुजारते हैं। चाफिंच उन बहुत से परिंदों में से एक है जो 15वीं सदी के अंग्रेजी रोशन मखतूता शीरबुरन मिल की मामूली सजावट में दिखाए गए हैं। आम चाफिंच की अफजाइश जंगल वाले इलाकों में होती है, जहां जुलाई का दर्जा हरारत 12 से 30 डिग्री के दरमियान होता है। अफजाइश की हद में शुमाल मगरबी अफ्रीका और यूरोप का बेशतर हिस्सा शामिल है, और ये मशरिक की तरफ मोतदल एशिया में दरियाए अंगारा और साइबेरिया में झील बाइकल के जनूबी सिरे तक फैला हुआ है। बहरा ओकियानूस में अजोरस, कनेरी जज़ायर और मादेरा जज़ायर पर भी मुतअद्दद मखसूस ज़ेली नस्लें पाई जाती हैं। आम चाफिंच को 19वीं सदी के दूसरे निस्फ में बरतानिया से उसके मुतअद्दद गैर मुल्की इलाकों में मुतारिफ कराया गया था। न्यूजीलैंड में आम चाफिंच ने 1900 तक शमाली और जनूबी दोनों जज़ायर को 9 आबादियात बना लिया था, और अब ये सबसे ज़्यादा वसी और आम राहीगीरों में से एक है। जनूबी अफ्रीका में केप टाउन में कस्तनतनिया, होट बे, पाइनलैंड्स के मज़ाफ़ाती इलाकों में एक बहुत ही छोटी अफजाइश नस्ल कॉलोनी इस तरह के एक और तारुफ की वाहिद बाक़ियात है। ये परिंदा अपनी हदूद के हल्के इलाकों में हिजरत नहीं करता, बल्कि सर्दियों में सर्द इलाकों को खाली करता है। यह अफजाइश के मौसम के बाहर ढीले रेवड़ बनाता है, बाज़ औक़ात ब्रम्बलिंग के साथ मिलाया जाता है। ये कभी कभार मशरकी शुमाली अमरीका की तरफ भटक जाता है, हालांकि कुछ नज़ारे फरार हो सकते हैं। आम चाफिंच पहली बार उस वक़्त अफजाइश करते हैं जब वो 1 साल के होते हैं। ये बुनियादी तौर पर यकजोजियत वाले होते हैं और रहायशी ज़ेली नस्लों जैसे कि गैंगलेरी के लिए जोड़ी का रिश्ता कभी कभी 1 साल से दूसरे साल तक बरकरार रहता है। अफजाइश की तारीख मौसम बहार के दर्जा हरारत पर मुनहसिर है, और पहले जनूब मगरबी यूरोप और बाद में शुमाल मशरिक में होती है। अजीम बरतानिया में ज़्यादातर शिकंजे अप्रैल के आखिर और जून के वस्त के दरमियान रखे जाते हैं। नर गाने के जरिए मादा को अपने इलाके की तरफ रागिब करता है। घोंसले मुकम्मल तौर पर मादा के जरिए बनाए जाते हैं, और यह आमतौर पर जमीन से कई मीटर ऊपर झाड़ीदार दरख्त के कांटे में वाक़या होते हैं। घोंसले में एक गहरा कप होता है और इस पर पतली जड़ों और पंखों की तह लगी होती है। बाहर काई और घास के अंदरूनी तह पर लकैन और मकड़ी के रेशम की एक तह से ढका हुआ होता है। अंडे रोजाना के वक्फों पर सुबह सवेरे डाले जाते हैं जब तक कि क्लच मुकम्मल ना हो जाए। क्लच आमतौर पर 4 से 5 अंडे पर मुश्तमिल होता है, जो हमवार और कदरे चमकदार होते हैं, लेकिन रंग में बहुत मुतगय्यर होते हैं। ये हल्के नीले सबज से लेकर हल्के सुर्ख तक जामनी भूरे धब्बों या स्टिक्स के साथ होते हैं। अंडों को मादा 10 से 16 दिनों तक इंक्यूबेट करती है। चूजे अल्ट्रिकल होते हैं, बंद आंखों से तकरीबन बरहना होकर निकलते हैं, और इनको दोनों वालिदैन पालते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर मादा जो इन्हें तकरीबन 6 दिनों तक पालती है। इन्हें बुनियादी तौर पर कीटरपिलर खिलाया जाता है। घोंसले अंडों से निकलने और मुंतशिर होने के 11 से 18 दिन के बाद निकल जाते हैं।
اس کے بعد چھوٹے پرندوں کو مزید 3 ہفتوں تک دونوں والدین کے ذریعہ کھانا کھلانے میں مدد کی جاتی ہے۔ والدین شاذ و نادر ہی دوسرا بچہ شروع کرتے ہیں، لیکن جب وہ ایسا کرتے ہیں تو یہ ہمیشہ ایک نئے گھونسلے میں ہوتا ہے۔ نابالغوں کو تقریباً 5 ہفتے کی عمر میں جزوی طور پر تکلیف ہوتی ہے، جس میں وہ اپنے سر، جسم اور بہت سے چھپے ہوئے پنکھوں کو تبدیل کر لیتے ہیں، لیکن ان کے بنیادی اور ثانوی پرواز کے پروں کو نہیں۔ بالغ پرندوں کی افزائش کے بعد ایک مکمل سالانہ فالج سے گزرنا پڑتا ہے جو تقریباً 10 ہفتوں تک رہتا ہے۔ عام چاپنچوں میں سبزی خور اور گوشت خور خوراک ہوتی ہے۔ افزائش کے موسم کے باہر یہ بنیادی طور پر بیج اور دیگر پودوں کا مواد کھاتے ہیں جو انہیں زمین پر ملتا ہے۔ افزائش کے موسم کے دوران ان کی خوراک انورٹیبریٹس میں تبدیل ہو جاتی ہے، خاص طور پر کیٹرپلر کو ختم کر دیتے ہیں۔ نوجوانوں کو مکمل طور پر غیر فقاری جانوروں سے کھلایا جاتا ہے، جس میں کیٹرپلر، مکڑیاں وغیرہ شامل ہیں۔ چاپنچ کے قید میں رویے کے بارے میں بات کریں تو عام چاپنچ ایک زمانے میں پنجرے میں بند گانے والے پرندوں کے طور پر مشہور تھا اور بڑی تعداد میں جنگلی پرندوں کو پھنسا کر بیچ دیا جاتا تھا۔ 19ویں صدی کے آخر میں جال میں پھنسنے سے لندن کے پارکوں میں پرندوں کی تعداد میں کمی آ گئی۔ 1882 میں انگریز پبلشر سیموئل آر چارٹ بیٹن نے پنجرے میں بند پرندوں کی دیکھ بھال کے لیے ایک گائیڈ جاری کیا اور اس میں یہ سفارش بھی شامل کی کہ والدین اور سرپرستوں کے لیے جو ایک بدمزاج لڑکے سے دوچار ہیں، میرا مشورہ ہے کہ اس کے لیے ایک چاپنچ خریدیں۔ ان کے لیے مقابلے منعقد کیے جاتے ہیں جہاں شرطیں لگائی جاتی ہیں جن میں پنجرے میں بند عام چاپنچ اپنے گانے کو سب سے زیادہ بار دہرائے گا۔ برطانیہ میں جنگلی پرندوں کے جال میں پھنسنے کے بعد عام چاپنچوں کو پالتو جانور کے طور پر رکھنے کا رواج 1880 سے 1896 کے جنگلی پرندوں کے تحفظ کے ایکٹ کے ذریعے غیر قانونی قرار دے دیا گیا۔ عام چاپنچ اب بھی کچھ یورپی ممالک میں ایک مقبول پالتو پرندہ ہے۔ بیلجیم میں ان کا روایتی کھیل 1 گھنٹے میں سب سے زیادہ پرندوں کو پکارنے کے مقابلے میں نر عام چاپنچوں کو ایک دوسرے کے خلاف کھڑا کرتا ہے۔ عام چاپنچے سماجی پرندے ہیں۔ افزائش کے موسم کے باہر یہ ریوڑ بناتے ہیں۔ بعض اوقات ان کو برمبلنگ اور زمین پر بیجوں کے چارے کے ساتھ ملایا جاتا ہے۔ یہ دن کو کھانا کھاتے ہیں، اکثر کھلے علاقوں میں بلکہ درختوں میں بھی، اور کبھی کبھار ہوا میں کیڑوں کو پکڑنے کے لیے مختصر سیلی بھی بناتے ہیں۔ یہ شاذ و نادر ہی براہ راست پودوں سے خوراک لیتے ہیں اور کھانے کو سنبھالنے کے لیے اپنے پیروں کا استعمال بھی شاذ و نادر ہی کرتے ہیں۔ عام چاپنچ مختلف قسم کی کالوں اور گانوں کا استعمال کرتے ہوئے بات چیت کرتے ہیں۔ نر کی آواز مضبوط ہوتی ہے اور عام طور پر 2 یا 3 مختلف قسم کے گانے گاتے ہیں اور علاقائی بولیاں بھی ہیں۔ وہ اپنے ساتھی کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے پرچوں سے گاتے ہیں۔ ان کا گانا دور سے سنا جا سکتا ہے۔ ان پرندوں کی عام پکار ایک تیز گلابی آواز ہے۔ پرواز کے دوران چاپنچ اکثر شپ شپ پیدا کرتے ہیں اور جب گھبراتے ہیں تو وہ دیکھیں کال خارج کرتے ہیں۔ عام چاپنچ کی ایک وسیع رینج ہے جس کا تخمینہ 7 ملین مربع کلومیٹر اور ایک بڑی آبادی جس میں یورپ میں 130 سے 240 ملین افزائش کے جوڑے شامل ہیں۔ ایشیا میں پرندوں کی افزائش کی اجازت دیتے ہوئے کل آبادی 530 سے 1400 ملین افراد کے درمیان ہے۔ تعداد میں مجموعی طور پر کوئی سنگین کمی کا ثبوت نہیں ہے، اس لیے بین الاقوامی یونین فار کنزرویشن آف نیچر کی طرف سے پرجاتیوں کی درجہ بندی سب سے کم تشویش کے طور پر کی گئی ہے۔ چاپنچ کی اوسطاً عمر کا تخمینہ 3 سال لگایا گیا ہے، حالانکہ لوگ زیادہ سے زیادہ 12 یا 14 سال تک زندہ رہتے ہیں۔ نر چاپنچ کا گانا برطانیہ کے تمام پرندوں کے گانوں میں سب سے زیادہ مخصوص ہے اور یہ تیز نوٹوں کی ایک سیریز پر مشتمل ہے جس کے بعد آخر میں پھل پھولتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی کامن چاپنچ کی مکمل معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ ہماری دیگر ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل بنگیال برڈز کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔ اور اگر آپ کسی مخصوص پرندے کو اپنے پاس
पालतू परिंदे के तौर पर रखना चाहते हैं और उसके बारे में मालूमात पर मुबनी एक वीडियो के इंतज़ार में हैं, तो उसका नाम कमेंट में लिख दें।